बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब अंदर हैं, मुझे अंदर जाना है। जी आप चली जाओ। चौकीदार फौरन सामने से हटा। वो अंदर की तरफ दौड़ी। शाहाना तर्ज का लाउंज खाली था। वो इधर उधर देखते आगे बढ़ी, फिर किचन के खुले दरवाजे को देख कर रुकी। कुछ सोच कर वो किचन में आई। मार्बल फ्लोर का चमकता साफ सुथरा किचन खाली पड़ा था। चमचों का स्टैंड सामने ही था। उसने लपक कर एक बड़ी छुरी निकाली और आस्तीन में छुपाकर बाहर आई। हुमायूं, लाउंज में खड़े गर्दन ऊपर करके उसने पुकारा। आवाज गूंज कर लौट आई। उसका कमरा ऊपर था, ये तो उसे याद था। वो तेज तेज सीढ़ियां चढ़ने लगी। स्याह मार्बल की चमकती सीढ़ियां गोलाई में ऊपर जा रही थीं। वो बालाई मंजिल पे रुकी, इधर उधर झांका, फिर तीसरी मंजिल की सीढ़ियों की तरफ जाने लगी। दफतन सामने वाले कमरे से इसकी आवाज आई। बिल्किस, वो अंदर से गालिबन मुलाजमा को आवाज दे रहा था। वो दौड़कर उस कमरे के दरवाजे तक गई। दरवाजा खोलें। उसने दरवाजा जोर से बजाया और फिर धड़धड़ा कर बजाती चली गई। कौन? हुमायूं हैरान सा होकर दरवाजा खोला। उसे देखकर वो बुरी तरह चौंका था। तुम? खैरियत? मुझे आपसे कुछ पूछना है और ठीक ठीक बताइएगा, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा। वो इतनी जारहाना अंदाज में गुर्राई थी कि वो परेशान ही हो गया। क्या हुआ महमल? मेरी बात का जवाब दें। अच्छा, अंदर आ जाओ। वो उसे रास्ता देते हुए पीछे हुआ। ब्लैक ट्राउजर पे ग्रे आधे बाजुओं वाली शर्ट पहने, हाथ में तौलिया पकड़े, वो गालिबन अभी नहा कर निकला था। माथे पे बिखरे गीले बालों से पानी के कतरे टपक रहे थे। 2 कदम अंदर आई। यूं आपके दरवाजे की चौखट में खड़ी थी। आप फरिश्ते के कजिन हैं? हाँ, क्यों? फरिश्ते किसकी बेटी है? इसका बाप कौन है? बाप? वो जरा सा चौंका। उसने तुमसे कुछ कहा? मैंने पूछा फरिश्ते किसकी बेटी है। वो दबी दबी सी गुर्राई। इधर बैठो, आराम से बात करते हैं। वो इसको रास्ता देता उसके बाईं तरफ से करीब आया। मैं बैठने नहीं आई, मुझे जवाब चाहिए। इधर बैठो तो सही, ठंडे दिमाग से मेरी बात सुनो। वो बच्चों की तरह उसे बहलाते हुए आगे बढ़ा और नरमी से इसका हाथ थामना चाहा। हाथ मत लगाए मुझे। वो बिदक कर पीछे हटी। महमल, इधर आओ। वो 2 कदम आगे इसके करीब आया था कि महमल ने अचानक आस्तीन में छुपी छुरी निकाल ली। मुझे आप पे जरा भरोसा नहीं है, दूर रहें। वो छुरी की नोक उसकी तरफ किए 2 कदम पीछे हटी थी। छुरी क्यों लाई हो? मुझे मारने? उसके माथे पे बल पड़े और आंखों में गुस्से की लहर उभरी। वो तेजी से बढ़ा और महमल का छुरी वाला हाथ कलाई से पकड़कर मरोड़ा। छोड़े मुझे, वरना मैं आपको गोली मार दूंगी। उसकी मजबूत गिरफ्त के बावजूद कलाई छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। दूसरी तरफ हाथ से उसके कंधे को पीछे धकेलना चाहा। हुमायूं उसके छुरी वाले हाथ का रुख दूसरी तरफ मोड़ रहा था। फिर उसे पता भी नहीं चला और छुरी की तेज धार गोश्त में घुसती चली गई। महमल को लगा वो मरने वाली है। उसने खून उबलते हुए देखा और फिर अपनी चीख सुनी, मगर नहीं, उसे छुरी नहीं लगी थी। फिर वो कराह कर पीछे हटा तो महमल की कलाई आजाद हो गई। हुमायूं के दाएं पहलू से खून उबल रहा था। वो छुरी पे हाथ रखे लड़खड़ा कर 2 कदम पीछे हटा था। ओ मेरे अल्लाह, ये मैंने क्या कर दिया? खौफ से उसकी आंखें फट गईं। छुरी पे रखा हुमायूं का खून से सुर्ख पड़ने लगा था। वो दर्द की शिद्दत से आंखें बंद किए दीवार के साथ बैठता चला गया। वो वहशत ज़दा सी उसे देख रही थी। उसका पूरा जिस्म कांपने लगा था। यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये सब उसने किया है। खुदाया, ये उसने क्या कर दिया? वो फटी फटी आंखों से उसको देखती कदम कदम हटने लगी और फिर एकदम मुड़ी और तेजी से सीढ़ियां फलांगती गई। पूरी कुव्वत से लाउंज का दरवाजा खोलकर वो बाहर भागी थी। चौकीदार गेट पे नहीं था, कहाँ था उसे परवाह न थी। वो तेज दौड़ती हुई मस्जिद में दाखिल हुई। फरिश्ते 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 कहाँ हैं? फूली सांसों के दरमियान पूछती वो जरा देर को रिसेप्शन पे रुकी थी। फरिश्ते बाजी लाइब्रेरी में होंगी, या उसने पूरी बात नहीं सुनी और राहदारी में दौड़ती गई। लाइब्रेरी के इसी कोने में कुर्सी डाले वो दोनों हाथों से चेहरा छुपाए बैठी थी। वो बदहवास सी भागती उसके सामने जा रुकी। आहट पे फरिश्ते ने चेहरे से हाथ उठाए। उसे देखकर उसकी निगाहें झुक गई। मैं जानती हूँ तुम हर्ट हुई हो। एक गहरी सांस लेकर वो अपनी रौ में कहने लगी थी, और मैं इसी डर से तुम्हें पहले नहीं बताया। कहते कहते फरिश्ते ने निगाहें उठाईं और फिर अगले अल्फाज उसके लबों पे दम तोड़ गए। महमल के चेहरे पे हवाइयां उड़ रही थीं। महमल, क्या हुआ? वो परेशान सी खड़ी हुई। फरिश्ते फरिश्ते।
وہ हुमायूं वो रो देने को थी। क्या हुआ हुमायूं को? बताओ महमल, उसने फिक्रमंदी से महमल को दोनों शानों से थाम कर पूछा। वो हुमायूं वो हुमायूं मर गया। महमल के शानों पे उसकी गिरफ्त ढीली पड़ी। उसे लगा वो अगला सांस नहीं ले सकेगी। क्या कह रही हो? मैंने जानबूझकर नहीं मारा। हुमायूं को मैंने जानबूझकर नहीं मारा। वो छुरी उसे लग गई। मैंने गलती से उससे मेरी वो किधर है अभी? फरिश्ते तेजी से उसकी बात काटी। अपने घर में, बेडरूम में। फरिश्ते ने अगला लफ्ज नहीं सुना और तेजी से बाहर की तरफ भागी थी। वो कहीं भी जाती तो हमेशा इसका हाथ पकड़कर उसे साथ लेकर जाती थी। आज उसने उसका हाथ नहीं थामा था। आज वो अकेली भागी थी। उसने खुद से भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। बस वो फरिश्ते के पीछे लपकी थी। हुमायूं हुमायूं वो महमल के आगे भागती हुई हुमायूं के लाउंज में दाखिल हुई थी और उसे आवाजें देती सीढ़ियां चढ़ रही थी। हुमायूं आगे पीछे गोल सीढ़ियों के दहाने पे रुकी थी। हुमायूं कमरे की बैरूनी दीवार के साथ लगाए जमीन पर बैठा था। खून आलूद छुरी उसके एक तरफ रखी थी। हुमायूं, तुम ठीक हो? वो परेशान सी घुटनों के बल उसके सामने बैठी थी। उसने जैसे चौंक कर आंखें खोली। तुम इधर? अपने सामने घुटनों के बल बैठी फरिश्तों से होती हुई नजर इसके पीछे खड़ी महमल पे जा रुकी। मुझे महमल ने बताया कि फरिश्ते तुम जाओ और इस बेवकूफ लड़की को भी ले जाओ। मगर हुमायूं, मैंने अहमर को कॉल कर दी है, पुलिस पहुंचने वाली है। तुम दोनों इधर मौजूद रहोगी तो ठीक नहीं है, जाओ। वो दर्द की शिद्दत से बमुश्किल बोल पा रहा था। मगर फरिश्ते ने तजब्जुब से गर्दन मोड़कर महमल को देखा, जो सफेद पड़ता चेहरा लिए उधर खड़ी थी। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस वक्त क्या करे। मैंने कहा ना जाओ, वो घुटी घुटी सी आवाज में चिल्लाया। अच्छा, वो घबरा कर खड़ी हुई। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। बेशक मुझे पुलिस पकड़ ले, मगर मैं। महमल, जाओ, वो जोर से चीखा था। चलो महमल, फरिश्ते ने जैसे फैसला करके उसका हाथ पकड़ा और सीढ़ियां उतरने लगी। हुमायूं, मैंने जानबूझकर नहीं किया। आई एम सॉरी, आई एम रियली। फरिश्ते उससे आगे उसका हाथ खींचती हुई सीढ़ियां उतर रही थी, मगर वो उसी तरह गर्दन मोड़कर हुमायूं को देखती रुहासी सी कहे जा रही थी। जस्ट गो, वो वहीं से झुंझला कर बोला था। और अब सीढ़ियों के दरमियान में थी। वो वहां से उसे हुमायूं का चेहरा नजर नहीं आ रहा था। आंसू उसकी आंखों से उबल पड़े थे। फरिश्ते इसका हाथ खींचकर उसे बाहर ले आई। तुम क्यों गई थी उसके घर महमल? मुझे बताओ, उधर क्या हुआ था? मस्जिद के गेट पे फरिश्ते ने पूछा तो उसने अपना हाथ जोर से छुड़ाया और रुख फेर लिया। महमल, नाराज मत हो, अभी वहां मेरी और तुम्हारी मौजूदगी ठीक नहीं है। वो उधर मर रहा है और आप उसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। वो अभी उसे हॉस्पिटल ले जाएंगे। जख्म बहुत ज्यादा नहीं था, वो ठीक हो जाएगा। मगर तुमने क्यों मारा उसे? मैं भला हुमायूं को मार सकती हूँ? मैं ऐसा कर सकती हूँ? वो एकदम फूट फूट कर रोने लगी। फरिश्ते बुरी तरह चौंकी थी। महमल के चेहरे पे छाया हुज़्न, मलाल और वो आंसू। वो आम आंसू तो न थे। मैंने जानबूझकर नहीं किया, आई स्वेयर। अच्छा, अंदर आओ, आराम से बातें करते हैं। उसने खुद को संभाल कर कहना चाहा, मगर वो कुछ सुनने को तैयार ही ना थी। उन्होंने भी यही कहा था कि मेरा कसूर नहीं था। वो उसी तरह गेट पे खड़ी रोई चली जा रही थी। वो ठीक तो हो जाएंगे फरिश्ते? फरिश्ते ने शायद इसकी बात सुनी नहीं थी। बस गुमसुम सी उसकी आंखों से गिरते आंसू देख रही थी। वो वाकई आम आंसू न थे। मैं घर जा रही हूँ, प्लीज आप मुझे हुमायूं के बारे में बताती रहिएगा। अच्छा, उसने गायब दिमागी से सर हिला दिया। महमल अब दरख्तों की बाढ़ से साथ दौड़ती हुई दूर जा रही थी। वो जैसे निढाल सी गेट से लगी एक टक उसे देखी गई। हाँ, वो आंसू बहुत खास थे। हॉस्पिटल का टाइल से चमकता कॉरिडोर खामोश पड़ा था। कॉरिडोर के अख्ताम पे वो बेंच पे सर झुकाए बैठी थी। महमल, जो दौड़ती हुई इधर आ रही थी, उसे बैठे देखकर लम्हे भर को ठिठकी, रुकी, फिर भागती हुई उसके करीब आई। फरिश्ते, फरिश्ते। फरिश्ते ने हाथों में गिरा सर उठाया। वो कैसा है? महमल इसके सामने पंजों के बल बैठी और दोनों हाथ इसके घुटनों पे रखे। बताए ना, वो कैसा है? वो बेकरारी से इसकी सुनहरी आंखों में देखती, जवाब तलाश कर रही थी। ठीक है, जख्म ज्यादा गहरा नहीं है। वो भी महमल की भूरी आंखों में कुछ तलाश कर रही थी। मैं उससे मिल सकती हूँ? अभी वो होश में नहीं है। क्यों? वो तड़प कर बोली थी। वो फजर का वक्त था और जैसे ही फरिश्ते ने उसे इत्तला दी थी, वो भागती हुई आई थी। डॉक्टर्स ने खुद उसे सुला रखा है, वो ठीक हो जाएगा। महमल, तुम परेशान ना हो। मैं कैसे परेशान ना हूँ? मैंने इनको छुरी मारी है, मैंने। ऐसा क्या हुआ था महमल? तुमने क्यों ऐसा किया?
میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، میں ان سے پوچھنے گئی تھی۔ وہ لب کچلتی ڈبڈباتی آنکھوں سے کہتی چلی گئی۔ فرشتے اسی تھکے تھکے انداز میں اسے دیکھ رہی تھی۔ تم مجھ سے پوچھ لیتی محمل، اس کو خیر چھوڑو، کوئی بات نہیں۔ چند لمحے یوں ہی سرک گئے اور وہ اسی طرح فرشتے کے سامنے فرش پہ دو زانوں بیٹھی تھی۔ اس کے ہاتھ ابھی تک فرشتے کے گھٹنوں پہ تھے۔ بہت دیر بعد اس نے خاموشی کو چیر دیا۔ آپ نے کہا آپ آغا ابراہیم کی بیٹی ہیں؟ ہاں، میں آغا ابراہیم کی بیٹی ہوں۔ میرے ابا کی؟ اس کا گلا رند گیا۔ تمہیں یہ انہونی کیوں لگتی ہے؟ سوائے تمہارے سب بڑوں کو علم ہے، تمہاری امی کو بھی۔ امی کو بھی؟ اسے جھٹکا لگا تھا۔ ہاں، ابا مجھ سے ملتے تھے۔ میری امی ان کی فرسٹ وائف تھیں۔ ڈائیورس کے بعد امی اور ابا الگ ہو گئے تھے، پھر انہوں نے تمہاری امی سے شادی کی۔ دونوں ان کی پسند کی شادیاں تھیں، ہے نا ایک عجیب بات؟ خیر، مجھ سے وہ ہر ویکینڈ پہ ملنے آتے تھے۔ میں اپنے چچاؤں سے تو متعارف نہ تھی، مگر وہ سب جانتے تھے کہ میں کون ہوں، کدھر رہتی ہوں۔ مگر ابا کی ڈیتھ کے بعد انہوں نے مجھے تسلیم کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ میں نے بہت دفعہ اپنا حق مانگنے گئی، مگر وہ نہیں دیتے۔ ابا کی پہلی شادی خفیہ تھی، سوائے ہمارے بڑوں کے خاندان میں کسی کو علم نہ تھا۔ تم سے بھی چھپا کر رکھا گیا کہ کہیں تم میرے ساتھ مل کر حصہ مانگنے نہ کھڑی ہو جاؤ۔ آپ نے کیس کیوں نہیں کیا ان پہ؟ بہت دیر بعد وہ بول پڑی تھی۔ مجھے جائیداد سے حق نہیں، رشتوں سے حق چاہیے محمل۔ میں بہت دفعہ تمہارے گھر پہ گئی ہوں، مگر اندر داخلہ، خیر یہ لمبی کہانی ہے۔ میں کئی برسوں سے اپنے حق کی جنگ لڑ رہی ہوں۔ وارث اللہ نے بنائے ہیں، میں ابا کی وارث ہوں، یہی سوچ کر کہ اب میں جائیداد میں حصہ مانگتی ہوں، مگر وہ بات ادھوری چھوڑ گئی۔ آپ کو پتا تھا کہ میں آپ کے بارے میں نہیں جانتی؟ ہاں مجھے پتا تھا۔ میں نے جب بھی تم سے ملنے کی کوشش کی، کریم تایا نے یہی کہہ کر روک دیا کہ محمل ذہنی طور پر ڈسٹرب ہو جائے گی اور ابا اسے نفرت کرے گی۔ پھر میں نے صبر کر لیا۔ میں جانتی تھی جو رب بنیامین کو یوسف علیہ السلام کے پاس لا سکتا ہے، وہ محمل کو بھی میرے پاس لے آئے گا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی تھی۔ محمل کو لگا اس کی سنہری آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ فواد بھائی اور ان کا کیس؟ ہمایوں نے مجھے بتایا تھا کہ میرے کزن فواد نے اس کے ساتھ کسی لڑکی محمل کا معاملہ طے کیا ہے۔ کم عمر ہے اور خوبصورت بھی۔ میرا دل تبھی سے کھٹک گیا تھا، مگر ہمایوں ماننے کو تیار ہی نہ تھا کہ فواد تمہارے ساتھ یہ کر سکتا ہے۔ اسے گمان تھا کہ وہ کوئی اور لڑکی ہوگی، مگر جس لمحے میں نے مسجد کی چھت پہ تمہیں دیکھا، میں تمہیں پہچان گئی تھی۔ آپ نے مجھے کبھی نہیں دیکھا تھا؟ پھر دیکھا تھا، ایک دفعہ تمہارے اسکول آئی تھی تم سے ملنے، بینچ پہ بیٹھی دیکھتی رہی، تم الجھی چڑچڑی سی لگ رہی تھی۔ پھر مجھے تم سے مزید ذہنی اذیت نہیں دی گئی، سو واپس پلٹ گئی۔ فرشتے تھک کر چپ ہو گئی، شاید اب اس کے پاس کہنے کو کچھ بچا نہ تھا۔ وہ یاسیت سے اسے دیکھے گئی جو بہت تھکی تھکی نظر آ رہی تھی۔ بہت دیر بعد اس نے پھر لب کھولے۔ تم خوش قسمت ہو محمل، تم رشتوں کے درمیان رہی ہو، تم یتیم نہیں رہی ہو۔ یتیموں والی زندگی تو میں نے گزاری ہے، اس کے باوجود میں نے کبھی بھی یتیمی کا لیبل خود پہ نہیں لگایا۔ میری خالہ اور ہمایوں یہی تھے میرے رشتے، اور اب میرے پاس کھونے کو مزید رشتے نہیں بچے۔ ایک چیز مانگوں تم سے، کبھی مجھے اس آزمائش میں مت ڈالنا، میں مزید رشتہ کھونا۔ اے ایس پی صاحب کے ساتھ آپ ہیں؟ آواز پہ دونوں نے چونک کر سر اٹھایا۔ سامنے یونیفارم میں ملبوس نرس کھڑی تھی۔ جی؟ محمل اس کے گھٹنوں کے ہاتھ سے ہٹاتی بے چینی سے اٹھی۔ ان کو ہوش آ گیا ہے، اب خطرے سے باہر ہیں۔ آپ ان کی؟ میں ان کی فرینڈ ہوں، اس نے جلدی سے فرشتے کی طرف اشارہ کر کے بتایا، اور یہ ہمایوں صاحب کی بہن ہے۔ بہن؟ اس نے چونک کر محمل کو دیکھا، مگر وہ نرس کی طرف متوجہ تھی۔ بہن؟ وہ ہولے سے زیر لب بڑبڑائی، پھر ہلکا سا نفی میں سر ہلایا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، مگر محمل نرس کے پیچھے جا رہی تھی، اس نے کچھ بھی نہ سنا۔ وہ خالی ہاتھ بیٹھی رہ گئی، اس کی سنہری آنکھوں میں شام اتر آئی تھی۔ محمل وہ شام نہ دیکھ سکی تھی۔ وہ دروازہ کھول کر ہمایوں کے کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ وہ بیڈ پہ آنکھیں موندے لیٹا تھا اور چادر پڑی تھی۔ آہٹ پہ قدرے نکاہت سے آنکھیں کھولی، اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ محمل؟ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے سامنے جا رکی، بھوری سلکی بالوں کی اونچی پونی ٹیل بنائے، فیروزی شلوار قمیض، ہنگ رنگ دوپٹہ شانوں پہ پھیلائے، وہ بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آئی ایم سوری ہمایوں، آنسو آنکھوں سے پھسل پڑے تھے۔ وہ مشکل سے مسکرایا۔ ادھر آؤ۔
وہ چند قدم آگے بڑھی۔ اتنی غصے میں کیوں تھی؟ مجھے معاف کر دے پلیز۔ اس نے بے اختیار دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ ہمایوں نے بایاں ہاتھ اٹھایا اور اس کے بندھے ہوئے ہاتھوں کو تھام لیا۔ تم نے کیوں کہا کہ تمہیں مجھ سے کوئی امید نہیں؟ تو کیا رکھتی؟ اس کے دونوں ہاتھ اور ہمایوں کا ہاتھ اوپر تلے ایک دوسرے میں بند ہو گئے تھے۔ تمہیں لگتا ہے میں بیچ راہ میں چھوڑ دینے والوں میں سے ہوں؟ کیا نہیں ہے؟ آنسو اسی طرح اس کی آنکھوں سے ابل رہے تھے۔ کیوں اتنی بدگمان رہتی ہو مجھ سے؟ بدگمان تو نہیں، بس پھر چھری کیوں لائی تھی؟ تمہیں لگتا تھا کہ تم میرے گھر میں غیر محفوظ ہوگی؟ وہ نرمی سے کہہ رہا تھا۔ آپ مجھے معاف کر دیں پلیز۔ آپ نے معاف کر دیا تو اللہ بھی مجھے معاف کر دے گا، کہہ کر وہ لمحے بھر کو خود بھی چونک گئی اور آخری فقرہ ادا کرتے ہوئے دل میں عجیب سا احساس ہوا تھا۔ ایک دم اس نے اپنے ہاتھ چھڑائے تھے۔ یہ سب ٹھیک نہیں تھا۔ آپ آرام کریں، مجھے مسجد بھی جانا ہے۔ وہ دروازے کی طرف لپکی تھی۔ مت جاؤ، وہ بے اختیار کہہ کر پکار اٹھا۔ میں گھر سے مسجد کا کہہ کر نکلی تھی، اگر نہ گئی تو خیانت ہوگی اور پل صراط پہ خیانت کے کانٹے ہوں گے۔ مجھے وہ پل پار کرنا ہے۔ تھوڑی دیر رک جاؤ گی تو کیا ہو جائے گا؟ وہ جھنجھلایا تھا۔ یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے اور ٹھیک ہے میڈم، اب جا سکتی ہیں۔ وہ مسکراہٹ دبا کر بولا تو اسے لگا وہ کچھ زیادہ ہی بول گئی ہے۔ سوری، ایک لفظ کہہ کر وہ دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔ فرشتے اسی بینچ پہ بیٹھی تھی۔ آہٹ پہ سر اٹھایا۔ میں چلتی ہوں فرشتے، مجھے مسجد جانا ہے۔ نامحسوس انداز میں اس نے اپنا ہاتھ دوپٹے کے اندر کیا کہ کہیں وہ اس پہ کسی لمس کا اثر نہ دیکھ لے۔ مل لے ہمایوں سے؟ اس کی آواز بہت پست تھی۔ ہاں، اس نے بے اختیار نگاہیں چرائیں۔ فرشتے اسی طرح گردن اٹھائے اسے دیکھتی، جانے اس کے چہرے پہ کیا کھوج رہی تھی۔ وہ جیسے گھبرا کر جانے کو پلٹی۔ محمل سنو۔ وہ جیسے بے چینی سے پکار اٹھی۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتی، اس نے نفی میں سر ہلاتے دھیرے سے کہا، نہیں کچھ نہیں، جاؤ۔ خیریت؟ نہیں جاؤ، تمہیں دیر ہو رہی ہے۔ اوکے، السلام علیکم۔ اور وہ راہداری میں تیز تیز قدم اٹھاتی دوڑتی گئی اور فرشتے نے پھر سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ اس کا دل بہت بوجھل سا ہو رہا تھا۔ مسجد آ کر بھی اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ اسے تھوڑی دیر ہو گئی تھی اور تفسیر کی کلاس وہ مس کر چکی تھی۔ سارا دن وہ یوں ہی مزمحل سی پھرتی رہی۔ بریک میں سارا نے اسے جا لیا۔ وہ برآمدے کے سٹیپس پہ بیٹھی تھی، گود میں کتابیں رکھے، چہرے پہ بیزاری سجائے۔ تمہیں کیا ہوا؟ سارا دھپ کے ساتھ آ بیٹھی۔ پتہ نہیں، وہ جھنجھلاتے ہوئے گود میں رکھی کتاب کھولنے لگی۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہے؟ ہاں ہے۔ کیا واقعی؟ اللہ تعالیٰ، بس وہ سر جھٹک کر صفحہ پلٹنے لگی۔ بتاؤ نا۔ اللہ تعالیٰ ناراض ہیں، دیٹس اٹ۔ اس نے زور سے کتاب بند کی۔ اوہو، تم تو خواہ مخواہ قنوتی ہو رہی ہو۔ اللہ تعالیٰ کیوں ناراض ہوں گے بھلا؟ بس ہے نا، اتنی مایوسی اچھی نہیں ہوتی۔ تمہیں کیسے پتا کہ وہ ناراض ہیں؟ ایک بات بتاؤ۔ وہ جیسے کوپ زدہ تھی اس کی طرف گھومی۔ اگر تم سے کسی کے ساتھ 24 گھنٹے ایک ہی گھر میں رہو تو گھر میں داخل ہوتے تمہیں اس شخص کا موڈ دیکھ کر پتہ نہیں چل جاتا کہ وہ ناراض ہے؟ بھلے وہ منہ سے کچھ نہ کہے، بھلے تمہیں اپنی غلطی بھی سمجھ نہ آ رہی ہو، مگر تم جان لیتی ہو نا کہ ماحول میں کچھ تناؤ ہے۔ پھر تم دوسروں سے پوچھتی پھرتی ہو کہ اسے کیا ہوا ہے، اور پھر تم اپنی غلطی سوچتی ہو۔ میں بھی اس وقت یہی کر رہی ہوں، سو مجھے کرنے دو۔ مگر محمل، تمہیں پتہ ہے اتنے عرصے میں روز ادھر آ کر قرآن سنتی تھی، آج میری تفسیر کی کلاس مس ہوئی ہے، آج میں قرآن نہیں سن سکی۔ تمہیں پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہے، وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتے، سو ابھی پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ سارا کے جواب کا انتظار کیے بغیر وہ کتابیں سنبھالتی اٹھی اور تیز تیز قدموں سے اندر چلی گئی۔ پریئر ہال خالی تھا، بتیاں بجھی تھیں۔ وہ کھڑکی کے ساتھ آ بیٹھی۔ کھڑکی کے شیشے سے روشنی چھن کر اندر آ رہی تھی۔ اس نے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے، اللہ تعالیٰ پلیز۔ الفاظ لبوں پہ ٹوٹ گئے، آنسو ٹپ ٹپ گالوں پہ گرنے لگے۔ اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیکھا، ہاتھ چند گھنٹے قبل ہمایوں کے ہاتھ میں تھے۔ لڑکے لڑکی کا ہاتھ پکڑنا تو اب عام سی بات بن گئی تھی، مگر قرآن کی طالبہ کے لیے وہ عام سی بات نہ تھی۔ وہ کیسے جذبات کے ریلے میں بہہ گئی۔ خیال ہی نہ آیا کہ اسے یوں تنہا کسی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمایوں نے خود کو کیوں نہ روکا، مگر نہیں، وہ ہمایوں کو کیوں الزام دے؟ وہ تو قرآن کا طالب علم نہ تھا، طالبہ تو وہ تھی۔ سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی کا وعدہ تو اس نے کر رکھا تھا، پھر
आंसू उसी तरह उसकी आंखों से बह रहे थे। वो सर झुकाए आज का सबक खोलने लगी। अल्लाह ताला प्लीज मुझे माफ कर दें, मुझे हिदायत पे कायम रखे। उसने दिल से दुआ मांगते हुए मतलूबा सफ़ा खोला। किस तरह अल्लाह उस कौम को हिदायत दे सकता है जो अपने ईमान लाने के बाद कुफ्र करें। उसके आंसू फिर से गिरने लगे। इसका रब उससे बहुत नाराज था। उसकी माफ़ी काफ़ी न थी। वो सिसकियों के दरमियान फिर से इस्तग़फ़ार करने लगी और उन्होंने रसूल के बरहक होने की गवाही दी थी। उनके पास रोशन निशानियाँ आई थीं और अल्लाह ज़ालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। वो जैसे जैसे पढ़ती जा रही थी, इसका रोंवा रोंवा काँपने लगा। कुरान वो आईना था जो बहुत शफ़ाफ़ था। इसमें सब कुछ साफ नज़र आता था, इतना साफ कि कभी भी देखने वालों को खुद से नफ़रत होने लगती थी। इन लोगों की जज़ा ये है कि बेशक इन पे अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की और सब लोगों की लानत हमेशा रहने वाले हैं इसमें। ना इनसे अज़ाब हल्का किया जाएगा और ना ही वो मोहलत दिए जाएंगे। उसने कुरान बंद कर दिया। ये खाली ज़बानी इस्तग़फ़ार काफ़ी न था। इसने नवाफिल की नियत बांधी और फिर कितनी ही देर सजदे में गिर कर रोती रही। जिसके साथ हर पल रहो, जो रगे जान से भी ज़्यादा करीब हो, उसकी नाराज़ी महसूस हो ही जाती है और इंसान इसकी नाराज़ी दूर करने के लिए इतना ही कोशिश करता है जितनी वो उससे मोहब्बत करता है। जब इसके दिल को कुछ सुकून आया तो उसने उठकर आंसू पोंछे और कुरान उठाकर ठीक उसी आयत से खोला जहां छोड़ा था। आयत रोज़ अव्वल की तरह रोशन थी। मगर उसके बाद जिन लोगों ने तौबा कर ली, इसका दिल जोर से धड़का और उन्होंने इस्लाह कर ली तो बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला और मेहरबान है। बहुत देर से रोते हुए दिल को ज़रा उम्मीद बंधी, ज़रा करार आया था। तो ये तौबा की कबूलियत की नवेद तो न थी, मगर उम्मीद ज़रूर थी। उसने आहिस्ता से कुरान बंद किया। मैडम मिसबाह कहती हैं कि अगर कुरान की आयत में आपके लिए नाराज़ी का इजहार हो तो भी बख्शिश की उम्मीद रखा करें। कम अज़ कम अल्लाह आपसे बात तो कर रहा है। वो ठीक ही कहती थी, महमल ने उठते हुए सोचा था। जज़ाकल्लाहु खैर, शुक्रान।